बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। जो दो इश्यूज आज आपको बताने बड़े इम्पोर्टेंट। एक तो कुछ जराइम पेशा लोगों को भारी तमंचू लेकर टिकट जारी किया गया, जिसके ऊपर नून लीग के बहुत से जो लोग हैं वो नाराज़ हैं और वो आज़ाद तौर पर इलेक्शन लड़ रहे हैं। ऐसे ही एक शख्स है, एक निजी हाउसिंग सोसाइटी के मालिक है, उन्होंने टिकट कैसे लिया उसकी रूदात सुनाएंगे। और फिर इमरान खान ने हमेशा की तरह साबित कर दिया कि वो एक मोहसन कुश इंसान है। यकीन मान है, बेचारा रुल गया, ये शेर अफजल मरवत, बल्कि अब तो वड़ गया। ये वड़ गया का जुमला भी तो वही लेकर आया था ना, उसको बेचारे को वाड़ दिया, टिकट ही नहीं दिया पेशावर से। हाँ जी, तो टिकटों की तफसील जारी है, उसमें उसका नाम ही नहीं। और वो बेचारा इमरान खान के नाम के ऊपर जनाब हर एक को वाड़ने के चक्कर में था, जेल भी गया और उसने पार्टी को जुगा दिया था एक तरह। ये भी आपको बता दो। लेकिन ये तो खान साहब की जो है ना सरश्त है में शामिल है, खून में शामिल है कि एहसान फरामोशी करनी है, और इसकी मिसालें बहुत ज़्यादा मौजूद हैं। उसकी आपको क्या बताएं, इस पे भी बात करूँगा थोड़ी सी तफसील के साथ। लेकिन यहाँ पे एक निजी हाउसिंग सोसाइटी है, जो उसका हम नाम नहीं लेते लेकिन लोग खुद समझ जाते हैं, उसका मालिक है नईम एजाज। इनको PP10 से टिकट दिया गया, तो इनके ऊपर 49 मुकदमात हैं। ये उसकी आप तफसील हमारी इस स्क्रीन पे साथ देख सकते हैं कि उनके ऊपर 49 मुकदमात हैं। ठीक है जी, मुख्तलिफ थानों में इंसदाद दहशत गर्दी की दफात के तहत भी इनके ऊपर पर्चे दर्ज हैं। थाना चौंतरा है, चक्री है, एयरपोर्ट थाना है, सिटी है, दीगर थाने हैं। और इनके ऊपर इल्ज़ाम है कि ये फायरिंग, ज़मीनों पर कब्ज़े, अगवा और पुलिस पर हमलों में ये नामज़द हैं, और इन्होंने टिकट आखिरकार हासिल कर लिया है। मसूफ जो थे वो उम्मीदवार तो थे कौमी असम्बली के, ये भी मैं आपको बता दूँ। और इनके हवाले से कहा जा रहा है कि इन्होंने तकरीबन कोई 1 से 1.5 अरब रुपया दिया है ये टिकट के लिए। ये मैं मुसद्दका बात नहीं कर रहा, ये मैं कह रहा हूँ कि इनके ऊपर, इनके हवाले से कहा जा रहा है। ठीक है, हो सकता है चंदा दे दिया हो, तो फिर कहा जी कुछ पेमेंट इन्होंने दुबई में की, कुछ मरकजी रहनुमा थे उनके साथ इनकी अच्छी थी, और इन्होंने अच्छा खासा नून लीग के लिए रैली भी निकाली थी। जब वो नवाज शरीफ आ रहे थे तो एक जलसा जुलसा भी इन्होंने कई किया था, लोग इकट्ठे कर लिए थे। ज़ाहिर है जी, वो आजकल जो ये हाउसिंग सोसाइटीज़ वाले हैं ये बड़े अमीर कबीर हैं, तो इस वजह से इन्होंने वो टिकट हासिल कर लिया। अब फिर नून लीग वाले जो है वो इसके ऊपर काफ़ी जुज़बुज़ हैं, जो असल उम्मीदवार हैं, जिनको अब देखें ना, वो यहाँ पे काफ़ी नाराज़गियाँ हैं नून लीग के अंदर बढ़ गई हैं। पिंडी से ही जो चौधरी सरफराज अफजल है, साबिक MPA हैं, उनको टिकट नहीं दिया गया। उन्होंने आज इसके ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है और उन्होंने शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है। नासिर भट्ट को टिकट नहीं मिला, उनके हामियों ने रात जनाब वो हमला करके जो हनीफ अब्बासी के पोस्टर फाड़ दिए हैं। वो राजा रियाज वाले जो पोस्टर फाड़ के बंदा बाहर नठ गया, दौड़ गया, उनके पोस्टर फाड़ दिए हैं। तो लेकिन वो हनीफ अब्बासी साहब ने क्लियर कट कहा था मियाँ साहब को और शहबाज शरीफ साहब को कि अगर नासिर भट्ट को MPA, मेरे नीचे MPA का टिकट दिया या MNA का मेरे हल्के से दिया, तो फिर उन्होंने कहा मैं इलेक्शन लड़ता ही नहीं। उन्होंने कहा चलो ठीक है जी, फिर मैं इलेक्शन ही नहीं लड़ूंगा। ये हनीफ अब्बासी ने कहा था, ये मैं आपको बता दूं। तो फिर वो ज़ाहिर है हनीफ अब्बासी पुराने कारकुन है, जाली मुकदमात में, बल्कि इंतहाई ख़तरनाक मुकदमे में उन्होंने जो है वो जेल भी भुगती। तो वो जो है वो सिलसिला, वो जो है वो बात आई गई तो नहीं हुई ना जी। तो वो फिर मामला ऐसा बढ़ा कि क़यादत को बात उनकी माननी पड़ी, और ना इसको MPA का मिला और ना MNA का मिला। तो वो फिर गुस्सा तो उसने निकालना था, तो इस वजह से भी ये मामला गड़बड़ हुआ। इसी तरह सरगोदा से हामिद हमीद हैं, दानियल अजीज़ हैं, आयशा रजब हैं, ये सियालकोट और फैसलाबाद से, ये भी आज़ाद लड़ेंगे। पार्टी के खिलाफ में बगावत बुलंद कर दिया कि हमें टिकट नहीं दिए गए। लाहौर में आज टिकट जो NA 121 था, उसमें से उसको दे दिया है रोहेल असगर को, और वहाँ से दे दिया है NA 120 से याद सादक को। हालांकि याद सादक का ये हल्का बनता था 121,
لیکن ریل اصغر نے بھی کہا تھا کہ اگر اس کو ٹکٹ نہ ملا تو وہ آزاد لڑے گا. بہرحال اس کو دے دیا اور اینڈ میں 1-2-0 میں چلے گئے ایاز صادق. باقی بھی اناؤنس کر دیا گیا کہ وہاں پہ شہباز شریف بھی لڑیں گے 1-2-3 سے، اور 1-2-2 سے وہ لڑیں گے میاں شہباز شریف کے ساتھ ساتھ خواجہ سعد رفیق لڑیں گے، اور اس کے بعد پھر حمزہ شہباز 118 سے لڑیں گے. تو ٹکٹوں کی آج اناؤنسمنٹ جو ہے وہ ہو گئی ہے. کاف لیگ دوڑ گئی ہے جی. آج کاف لیگ سیٹ ایڈجسٹمنٹ انہوں نے نون لیگ سے کرنے سے انکار کر دیا. حالانکہ مسلم لیگ نون نے جو چودھری برادران کے گجرات میں دونوں حلقے تھے وہاں سے ان کے مقابلے میں امیدوار کھڑے نہیں کیے، اس کے باوجود وہ انہوں نے ان سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرنے سے آج انکار کر دیا. تو وہ بھی ایک خبر ہے. لیکن اب دیکھ لینا جو بات میں آپ سے کہنے والا ہوں کہ بڑی زیادتی کی ہے شیر افضل مروت کے ساتھ. المعروف وڑ گیا تو ان کو وارڈ دیا ہے، ان کو ٹکٹ نہیں دیا. وہ پشاور سے قومی اسمبلی کے حلقے کے امیدوار تھے، لیکن ان کو عمران خان نے ٹکٹ دینے سے منع کیا، اور وہ بیرسٹر گوہر کے لیے بھی چیلنج بنے ہوئے تھے. تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ جو شیر افضل مروت ہیں وہ آزاد لڑتے ہیں یا نہیں لڑتے ہیں، کیونکہ ان کے کاغذات تو منظور ہو چکے ہیں. لیکن یہ عمران خان کے ساتھ جس نے بھی وفا کی ہے نا، اس شخص نے، یعنی کہ اڈیالہ جیل والے شخص نے ہر اس شخص کے ساتھ بے وفائی کی جس نے اس کے ساتھ وفا کی. وہ بیچارہ جیل گیا، ڈنڈے کھائے، ماریں کھائی، مقدمات ہوئے، چپیڑے کھائی، ٹھیک ہے، یہ وڑنا والا کام ہوا، تو اس کے باوجود اس کو ٹکٹ نہیں دیا گیا. جس طرح میں نے شروع میں کہا کہ اس نے پارٹی کو زندہ کرنے کی کوشش کی، اس نے پارٹی کے لیے بڑی خدمات انجام دی، لیکن اس کو جو ہے وہ ٹکٹ نہیں دیا گیا. اور وہ اب میری اطلاعات کے مطابق شیر افضل مروت جو ہے وہ آزاد لڑے گا، اور وہ اس کو یقین ہے کہ وہ جیت جائے گا، اور اس کا یہ کہنا ہے کہ یہ میں جیت کر جو نشست ہے یہ میں عمران خان کو پیش کروں گا. اور باقی بھی انہوں نے کچھ امیدواروں کا اعلان کیا ہے، اور اس میں زیادہ تر جو وکلا ہے وہ شامل ہے، جو روپوش لوگ ہیں وہ شامل نہیں ہیں، کیونکہ جو اعلان کیا اعظم سواتی نے وہ خود روپوش ہیں، لیکن اعلان ان کی طرف سے کیا گیا. یعنی کہ بیرسٹر گوہر جو چیئرمین تھے انہوں نے اعلان نہیں کیا، حالانکہ ان کو کرنا چاہیے تھا. اعظم سواتی سے اعلان کرایا، اس نے بھی اپنی مرضی کے جو لوگ تھے ان لوگوں کی اناؤنسمنٹ جو ہے وہ کر دی کہ فلاں اس کے کوئی 30-40 لوگوں کے نام انہوں نے اناؤنس جو ہے وہ کر دیے. تو بات کہنے کی یہ ہے کہ مقابلہ تو ہونا ہے الیکشن ہونے کی صورت میں، اور الیکشن جو طاقتور حلقے ہیں اور الیکشن کمیشن ہے وہ سارے یہ کہہ رہے ہیں جی ہم الیکشن تو کروائیں گے. ابھی ایک قرارداد بھی گئی ہے سینٹ میں دوبارہ کہ 3 ماہ کے لیے ملتوی کر دیے جائیں سینیٹر ہدایت اللہ کی جانب سے. اب اس قرارداد کے تحت کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا تو وہ بھی ایک ایشو ہے، کیونکہ اس میں بھی سیکیورٹی ایشو کو بنا کر، حالانکہ گزشتہ دنوں ایک قرارداد پہلے ہی پاس ہو چکی ہے، لیکن ایک نئی اب یہ 3 ماہ کے لیے ملتوی کرنے کی قرارداد جمع کروائی گئی ہے. حالانکہ اجلاس نہیں چل رہا، لیکن جب بھی سینٹ کا اجلاس ہوگا تو پھر یہ پیش کی جائے گی. تو دیکھتے ہیں کہ یہ ساری ڈیولپمنٹ ساتھ ساتھ ہو رہی ہیں. بلے والا ایشو جو تھا ہو سکتا ہے جب تک یہ ویلا آپ تک پہنچے وہ اس کے اوپر کوئی فیصلہ آ جائے، کیونکہ ابھی جب میں یہ ویلا کر رہا ہوں تو سماعت اس کی جاری تھی سپریم کورٹ میں کہ بلہ ملنا یا نہیں ملنا، اور کافی ٹف قسم کے سوالات چیف جسٹس صاحب اٹھا رہے تھے. اور لیکن ظاہر ہے جی عدالت عظمیٰ کا فیصلہ ہونا ہے، کیونکہ چیف جسٹس نے الیکشن جو انٹر پارٹی الیکشن ہے وہ شفاف طریقے سے نہ کروانے کے اوپر بہت زیادہ سیریس قسم کے جو ہے وہ سوالات جو ہے وہ کیے ہیں. لیکن پھر بھی بات وہی ہے کہ جی ابھی دیکھتے ہیں کہ بلہ ملتا کہ نہیں ملتا. اور باقی جو چیزیں ڈیولپمنٹ تھی وہ آپ کے سامنے آ گئی. اپنا خیال رکھیں کیونکہ سردی بہت زیادہ بڑھ گئی ہے، لیکن پاکستان ہم سب کا ہے، ہم سب کو پاکستان کے لیے بہتر مل کر کام کرنا ہے. پاکستان زندہ باد.